अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल कहानियन में आप सबको खुश आमदीद। लिसनर्स, आज मैं एक कंप्लीट नॉवेल के साथ हाजिर खिदमत हूँ जिसका नाम है इश्क है इश्क। चलिए चलते हैं नॉवेल की जानिब। अम्मी, छोटी मोमानी आई हैं। अस्मा ने दरवाजे से झांक कर इत्तला बहम पहुंचाई। हाय, कैसे आ गई भाभी आज? उन्होंने ताज्जुब से गोया खुद से खिताब किया था। और तुमने दरवाजा क्यों नहीं खोला? बेवकूफ है ये तो एकदम। उनके तो जैसे हाथ पांव फूल रहे थे। जब खैनी गिराई तो वाकई सामने भावच खड़ी थी। अस्सलाम वालेकुम भाभी। अरे, सज्जाद हम्माद भी आए हैं। अरे, बड़ी भागवान खड़ी है। आदाब फुप्पो। बड़े बच्चे ने शाइस्तगी से आदाब किया। जीते रहो। वो जल्दी जल्दी कुर्सियां आगे करने लगी। अरे भाई आयशा, इस पंखे की स्पीड तो बढ़ाओ जरा, हवा महसूस ही नहीं हो रही। पुराना हो गया है बहुत, इसलिए इसकी हवा बस इतनी ही है। वो शर्मिंदगी से गोया हुई। अरे, तो तुमने कहा क्यों नहीं? इबाद से कल ले आएगा नौकर पंखा, खुद ही लगा भी जाएगा। दूसरे कमरे में पंखा है? उन्होंने रुमाल से अपना चेहरा पोंछा। अरे नहीं भाभी, हमें तो ये पंखा भी बहुत है, आप पंखा मत भिजवाइएगा। तुम्हारी तो आदत है आयशा, हर चीज को ना करती हो। अरे दयाल तुम्हारा अपना भाई है, कोई गैर तो नहीं? जी, उसी दयाल भाई के होते हुए भी मेरा चूल्हा ठंडा रहता है। वो खामोश हो रही। वो चाय बनाने उठी तो अजरा बोली, भाई चाय वाय न बनाना, हम जरा यहीं करीब ही एक सालगिरह पार्टी में आए थे। रास्ते में तुम्हारा घर पड़ता है, सोचा खैर खैरियत मालूम करती चलूं। बेटी कहाँ है तुम्हारी? अस्मा, बेटे इधर आओ, हुमानी जान बुला रही हैं। वो उसे उनके पास भेजकर बावर्ची खाने में चली गई। अस्मा सहम कर दरवाजे में ही अटक कर रह गई। घिसे हुए सुर्ख फ्रॉक और पजामे में वो शीशे की गुड़िया लग रही थी। हुस्न परस्त मोमानी ने घायल होकर उसे चमकार कर अपने पास बुलाया। इधर आओ बेटे। वो आहिस्ता रवि से उनके पास पहुंच गई। अम्मी, कितनी गंदी है ये लड़की। हम्माद ने नाक से कोड़कर गर्द में अटे हुए अस्मा के पांव देखे। अस्मा का कलेजा कांप गया। बुरी बात, 3 साल बड़े सज्जाद ने फहमाइशी नजरों से हम्माद को देखा। अरे लड़की, क्या तुम्हारे पास जूते नहीं हैं? हैं, मगर वो तो स्कूल पहन कर जाती हूँ, वो कांपती हुई आवाज में बोली। उसे तो नन्ना हम्माद शहजादों जैसा लग रहा था, लिबास से भी बोलचाल से भी। तो क्या घर में नंगे पांव रहती हो? हम्माद, माँ ने नंद को आते देखकर घूरा। मैंने तुमसे कहा था ना, मगर तुमने फिर भी अपनी ही की। ये बच्चे तो नाश्ते में भी चाय नहीं पीते। नहीं अम्मी, फुप्पो बनाकर लाई हैं तो मैं पी लूंगा। सज्जाद ने आगे बढ़कर कप उठा लिया। हम्माद उसी तरह तना तना बैठा रहा। भाई परसों ईद है, अस्मा के कपड़े वगैरह बनाए हैं या नहीं? है इसके पास कपड़े, आप फिक्र ना करें। अरे हद करती हो, हम क्यों फिक्र ना करें? बच्ची नहीं है हमारी? उन्होंने पर्स खोलकर 100-100 के 3 नोट निकाले और अस्मा को देना चाहे। भाभी, ये आप क्या कर रही हैं? मैं कह रही हूँ ना, इसके पास कपड़े। अब इतनी अच्छी चीज भी नहीं तुम्हारी खुददारी। मैं खुदा न ख्वास्ता भीख तो नहीं दे रही हूँ जो तुम इस तरह मेरे हाथ रोक रही हो। हटो पीछे। लो अस्मा, अपनी अम्मी के साथ जाकर अच्छे से कपड़े लेकर आना और फिर ईद पर घर आना। अस्मा ने पैसे नहीं लिए। खौफजदा से अंदाज में माँ को देखा। वो नजरें झुकाकर पीछे हट गईं। अजरा ने पैसे अस्मा की मुट्ठी में दबाए और खुदा हाफिज कहकर रुखसत हो गईं। आयशा ने मैके में यतीमी का वक्त गुजारा था। भाइयों को आगे बढ़ने, दौलतमंद बनने का जुनून था। दोनों ने जल्द ही अपना बोझ उतार फेंका था। यूं भी दोनों बाल बच्चों की जिम्मेदारी में उलझ चुके थे। शौहर के होते हुए भाई महीनों नहीं झांकते थे, तो 3 साल शादीशुदा रहकर जल्द ही वो बेवा हो गईं, तो किस बर्ते पर भाइयों की चौखट पर जा पड़ती। जबकि भाइयों ने बहुत कहा, मगर उन्होंने ये अफलास भरी खुदमुख्तारी ना छोड़ने का फैसला कर लिया था। हसास इतनी हो गई थी, पहले से मुकाबिल के जहन तक जा पहुंचती। इस तन्हाई से उनका समझौता हो गया था। नजदीक सिलाई कढ़ाई के मरकज में निगरानी के फराइज अंजाम दे रही थीं। 80 गज पर बना हुआ 2 कमरों का मकान उनके शौहर की सारी तगोदो का सिला था और उस पर वो अपने रब का शुक्र अदा करती थी कि सर छुपाने का आसरा था। वो कभी कभार भाइयों के यहाँ जाती तो अस्मा को कभी साथ लेकर न जाती।
मुबादा वो अपने मामू और उनके ठाट बाट से मरूब ना हो जाए और एहसास कमतरी का शिकार ना हो जाए। वो बहुत तवज्जो से उसे तालीम दिला रही थीं, उसे आला अखलाकी तरबियत दे रही थीं। हर वक्त की तन्हाई ने उसे बेहद कमगो बना दिया था। बेहद खुश तबीयत पाई थी उसने। उन दिनों जब गुजरते माहों साल उसे दर्जा दहम की तालबा बना चुके थे और वो माँ की बैसाखी बन रही थी, एक दिन अचानक दरवाजा बजा। माँ मौजूद नहीं थी, लिहाजा उसने आने वाले का नाम पसे दर पूछा। नाम बताने के बजाय आने वाले ने तनतना कर इरशाद किया, अरे भाई दरवाजा खोलिए। फिर बड़बड़ाहट सुनाई दी, अच्छी मुसीबत है। उसने घबरा कर दरवाजा खोल दिया। सामने ऐसा उजला बांका सजीला नौजवान था कि वो हैरान होकर एकदम पीछे को हो गई। फुप्पो कहाँ है? वो तो नहीं है। अब वो खुद समझ गई कि वो उसका कोई मामूजात है। उनसे कह दीजिएगा कि अम्मी 7th डे में एडमिट हैं और याद फरमा रही हैं। वो मुलाकात का टाइम बताकर उल्टे कदमों वापस लौट गया। ऐसा जलाल, इतना करोफर देखकर उसकी तो हिम्मत ही न हुई कि कह दे अंदर तशरीफ लाएं। थोड़ी देर बाद आयशा आ गई तो उसने बताया, अम्मी एक साहब आए थे, आपको फुप्पो कह रहे थे और कह रहे थे अम्मी 7th डे में एडमिट हैं, इतने बजे आकर मुलाकात कर लें, हालत बहुत सीरियस है। अय हाय, नाम क्या बताया था? नाम नहीं बताया था, मैंने तो पूछा भी था। पता नहीं बड़ी भाभी के यहाँ से आया था कि छोटी भाभी के यहाँ से। क्या उम्र होगी उसकी जो आया था ये कहने? बस लड़के से थे, मुझसे बड़े होंगे। अच्छा, तो फिर छोटी भाभी के यहाँ से आया होगा। अरे खुदा खैर करे, अभी बेचारी ने देखा ही क्या है, खुदा रहम करे। वो उसी वक्त उठ खड़ी हुई। रात 9-10 बजे तक आऊंगी, साथ वालों को कहकर जा रही हूँ, दरवाजा अच्छी तरह बंद कर लेना। वो तो बौखलाहट में तेजी से बाहर निकल गई। तौबा, अम्मी शिकवा कना भी रहती हैं और मोहब्बत का ये आलम है कि खाने पीने तक का होश नहीं। वो धुले हुए कपड़े रस्सी से उतारने लगी। रात के लिए उसने रोटी भी डाल ली मगर आयशा ना आई। अब तो वो एकदम हरासा नजर आने लगी। या अल्लाह, कैसे मालूम करूं अम्मी क्यों नहीं आई? अब तक कहाँ रह गई खुदाया? पता नहीं उन्हें बस मिलने में दिक्कत ना हुई हो। इतनी लंबी लंबी गाड़ियां हैं, क्या उन्हें कोई पहुंचा भी नहीं सकता? वो कभी उठकर सहन में फिरने लगती, कभी खिड़की से बाहर झांकती। बी पड़ोसन ने भी कई बार दीवार से सर उभार कर पूछ डाला, ए अस्मा, आ गई तुम्हारी अम्मी? नहीं खाला जान, वो रोने को हो गई। मुझे ऐसा महसूस होता है उन्हें कोई सवारी नहीं मिली। अरे अल्लाह रखे, उनके भाइयों की तो मोटरें हैं, छोड़ जाता कोई बेचारी गरीब औरत। एक तो वहां जान खपा कर आई, उस पर बुला ले गए। लो भला, माँ जाया भी आज तो पराया हो गया। और खाना खा लिया तुमने? उन्हें खून की सफेदी के तज्जिए से लम्हाती फरागत नसीब हुई तो खाने का पूछा। अम्मी तो आ जाएं, खाना कैसे खा लूं? उसके आंसू बह निकलने को बेताब थे। अरे आती होंगी, जी हलकान न करो। ए लो, वो वाजिद के अब्बा बराबर बांग दे रहे हैं, खाना दे दूं उन्हें। वो उतर गईं। अस्मा दोबारा खिड़की में जा खड़ी हुई। उसी दम सामने से गाड़ी के हेडलाइट्स रोशन हुई और गाड़ी रुक गई। गाड़ी दरवाजे के सामने रुकी थी। वो समझ गई कि आयशा आ गई हैं। वो लपक कर दरवाजे पे आई। दरवाजा खुला तो वही सामने शाम वाला नौजवान खड़ा था। उसने बेताबी से कार की सिमत देखा। उसके चारों दरवाजे बंद थे। मेरी अम्मी कहाँ हैं? उसने तड़प कर पूछा। मैं आपको लेने आया हूँ। निहायत आहिस्ता जवाब में एकदम उलट जवाब मिला था। अम्मी? उसने अपने सवाल का जवाब जानना चाहा। मेरी अम्मी की डेथ हो गई है, फुप्पो घर पर ही हैं। मुझे पापा ने कहा है कि आपको ले आऊं। आप परेशान होंगी। हालांकि एक अच्छी खासी समझदार लड़की क्या एक रात तन्हा नहीं रह सकती? मगर पापा और फुप्पो, जल्दी कीजिए, मेरे पास वक्त नहीं है। उसका लहजा भर्राया हुआ था जैसे रोता हो। और वो तो ये सुनकर दम बखुद रह गई थी कि मोमानी जान का इंतकाल हो गया है। वो कमजोर आसाब की लड़की घर बंद करके 5 मिनट के अंदर अंदर गाड़ी में बैठ गई। पड़ोसन को बताने की जरूरत न समझी, उन्हीं कपड़ों में चल दी। आज वो दूसरी मर्तबा अपने दौलतमंद मामू के घर जा रही थी। पहली मर्तबा सुना था कि माँ की गोद में गई थी। माँ ने अपने दौलतमंद बेनियाज भाइयों के घर से बेटी को इसलिए दूर रखा था कि उसमें एहसास कमतरी पैदा ना हो। वो पढ़ लिख कर कम से कम लेक्चरर बन जाए
مگر اس کے باوجود کہ اتنی احتیاط کی گئی تھی اس میں نام کو اعتماد نہیں تھا. گھبرائی بوکھلائی. آخر ماں سے کوتاہی تو ہو ہی گئی تھی. آس پاس کے متوسط رشتہ داروں کے اتنے ٹھاٹ باٹ دیکھ کر جب ماں کے منہ سے بے ساختہ نکل جاتا کہ اس کے ماموں ان سے 10 گنا زیادہ مالدار ہیں تو وہ ان کی آرائش و آسائش کا تصور بآسانی کر سکتی تھی. اتنا اعتماد بھی نہیں تھا کہ اس سے تعزیتی کلمہ کہہ دیتی کہ مجھے دکھ ہوا ہے یا مومانی جان کو کیا ہو گیا تھا. سر جھکائے ہاتھ مسلتی رہی یہاں تک کہ گاڑی ایک دھچکے سے رک گئی. اس کے سامنے ایک عظیم الشان عمارت تھی جس میں داخل ہوتے وقت اس کی ٹانگیں کانپ گئیں. اندر بے پناہ رش تھا. 2 لڑکیاں پچھاڑیں کھا کھا کر رو رہی تھیں. معلوم ہوا کہ ان کی بیاہتا صاحبزادیاں ہیں جن کی نخوت اور غرور کے قصے اس نے بے پناہ سنے تھے. گھر کا ہر فرد غم سے نڈھال تھا. سفید چاندنیوں پر بیٹھے ہوئے لوگ تک آبدیدہ ہو رہے تھے. مامو جان کے علاوہ ایک وہ اسے مضبوط اعصاب کا نظر آیا جو چہرہ بے تاثر کیے ادھر ادھر آ جا رہا تھا. تمام راستے جو ہونٹ بھینچے گاڑی چلاتا جا رہا تھا. تب اس نے حیرانی سے سوچا تھا کہ کیا اسے اپنی ماں کا دکھ نہیں؟ خدا نخواستہ اگر اس کی امی کو کچھ ہو جائے وہ تو دوسرا سانس بھی نہ لے. پھر کوئی اس کی جانب متوجہ نہیں ہوا تھا. ویسے بھی افراتفری مچی ہوئی تھی. اس نے امی کو دیکھا جو میت کے سرہانے بیٹھے قرآن پڑھ رہی تھیں. وہ بھی وضو کر کے وہاں ماں کے پاس ہی سپارہ لے کر بیٹھ گئی. امی نے اس سے کوئی بات نہیں کی تھی، بس چشمے سے ایک نظر اسے دیکھا تھا، پھر دوبارہ پڑھنے میں مصروف ہو گئیں. آنٹی، انکل کہہ رہے ہیں جنازہ صبح ہی اٹھے گا. سجاد نے جوابی ٹیکس بھجوایا ہے، وہ صبح پہنچ رہے ہیں. اسما نے آواز کی سمت نظر اٹھائی. کوئی خاتون ایک بڑی بی سے مخاطب تھیں. تب اسے بھی معلوم ہو گیا کہ سجاد بھائی باہر ہیں. تمام رات آنکھوں میں کٹی تھی. نزدیک سے آئے ہوئے لوگ واپس چلے گئے تھے کہ صبح جنازے پر آئیں گے. مومانی جان کے میکے والوں کی تعداد کثیر تھی. مامو جان کے رشتے داروں میں تو ایک بڑے ماموں کا گھر تھا یا یہ دونوں ماں بیٹی تھیں. کتنی ہی افراتفری سہی مگر جھوٹ سے بھی کوئی اس کی سمت متوجہ نہیں ہوا تھا. اس کا دل اپنی بے پناہ حساسیت کی وجہ سے نہایت اجنبیت محسوس کر رہا تھا. وہ سمجھ گئی کہ آخر اس کی ماں اسے یہاں لانا کیوں پسند نہیں کرتی تھی. اس نے بھی سوچ لیا تھا وہ آئندہ ان برف کی سلوں کے مانند ڈھلے ہوئے فرعونوں کے ہاں نہیں آئے گی. موت کا گھر صحیح، کیا یہ خواتین آپس میں اتنی دیر سے غیر متعلقہ باتیں نہیں کر رہی تھیں؟ کسی کی بیوگی، کسی کی طلاق، کسی کی شادی اور منگنی پر تبصرے نہیں کر رہی تھیں؟ جنازہ اٹھتے اٹھتے دوپہر کے 12 بج گئے تھے. سجاد اپنی غیر ملکی بیوی اور بیٹے کے ہمراہ 8 بجے صبح کراچی پہنچ گئے تھے. جنازہ اٹھتے ہی اس نے ماں سے گھر چلنے کو کہا. صبر کرو، چلتے ہیں. کیا سوچیں گے سب لوگ، موت کا گھر ہے. انہوں نے دبی دبی زبان میں گویا اسے جھاڑا. اف، اتنی بے نیازی، اتنی اجنبیت کے باوجود امی کا جی نہیں چاہ رہا گھر جانے کو. وہ تو ایک دم کھٹ کر رہ گئی تھی. دوپہر کو کسی نے کھانا بھجوایا تھا مگر اس نے ایک نوالا تک زہر مار نہ کیا تھا. امی سے معلوم ہوا تھا کہ مومانی جان کو لیوکیمیا ہو گیا تھا. تشخیص میں دیر ہو جانے کی وجہ سے ان کی جان نہ بچائی جا سکی. گھر والوں کو گزشتہ 2 ماہ سے معلوم تھا. انہیں باہر بھیجنے کے انتظام کرتے کرتے یہ دن آن پہنچا تھا کہ وہ دنیا سے باہر ہو گئی تھیں. اتنی ہنستی بولتی مومانی کے بارے میں اسے یہ جان کر بہت دکھ ہوا. جب امی دوبارہ قرآن خوانی میں مصروف ہو گئیں تو وہ باہر لان کی سیڑھیوں کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی. اسے غصہ کرنا نہیں آتا تھا، بس رونا آتا تھا. وہ سامنے کھڑا غالباً کسی کو خدا حافظ کہہ رہا تھا. وہ جانے کیا سوچ کر آگے لپک کر چلی آئی. حماد بھائی، آپ مجھے گھر چھوڑ آئیں. اس نے سادگی سے جانے کیسے کہہ دیا. حماد نے اس 15 سالہ دوشیزہ کو یوں تعجب سے دیکھا جیسے خدا معلوم کیا انہونی ہو گئی ہو. تکلیف کیا ہے آپ کو؟ کیا یہ گھر نہیں ہے؟ میں اپنے گھر جانا چاہتی ہوں. آپ کے خیال میں اس قدر فارغ ہوں کہ آپ کو لاتا اور پہنچاتا رہوں گا؟ رات پاپا نے کہہ دیا تھا تو چلا گیا، ورنہ آپ کے بنا یہاں کون سے کام رکے پڑے تھے؟ اس کے لہجے میں سنگینی اور نخوت تھی. وہ اسے یوں دیکھ رہا تھا گویا خود ہاتھ ہو اور وہ چونٹی. اس نے غلط اندازہ کیا تھا. وہ خوف زدہ ہو کر پیچھے ہٹ گئی. اس کی زبان کا کوڑا اس کے کانپتے دل پر پڑا تھا. دوسروں کے سامنے تو خود کو خوددار اور مسوی بنا کر پیش کرنا،
پھر بھی آسان ہوتا ہے۔ اپنی نظر میں تمام تر حقائق کی موجودگی میں معتبر کرنا کتنا کٹھن عمل ہے۔ وہ اپنی نظر میں کمتر ہو گئی تھی، اسے وہاں کے در و دیوار کاٹنے کو دوڑ پڑے۔ وہ وہی زینے پر بیٹھ گئی۔ بعض اوقات کم مایا آدمی مایا کا نہیں، ایک دوست، ایک شناسا کا بھکاری بن جاتا ہے۔ غریب آدمی کو امیر کی مہربانی کا رویہ بھی نہیں بھولتا۔ کتنا بڑا آدمی ہے، مگر کس طرح سینے سے لگایا تھا۔ غرور تو نام کو نہیں۔ غریب آدمی کو امیر آدمی کے ہاتھوں اپنی تحقیر بھی نہیں بھولتی۔ آنکھیں تذلیل پر روئیں نہ روئیں، خوددار دل لہو روتا ہے۔ اسے تو یہاں ایک بھی دوست، ایک بھی شناسا نظر نہیں دکھائی دی تھی۔ اس کی ذہنی اذیت مرحومہ کے متعلقین سے بھی سوا تھی کہ وہ تو اس حادثے کے لیے 2 ماہ پیشتر سے تیار ہوں گے۔ اس پر تو ناگہانی ٹوٹ پڑی تھی۔ گیٹ سے برآمدے تک کتنے لوگ آ جا رہے تھے، مگر کسی نے اس کی سمت نہیں دیکھا تھا۔ اب اس کے ماتھے پر تو نہیں لکھا تھا وہ غریب اور یتیم ہے، مگر چور کی داڑھی میں تنکا کے مستاق اسے یہی احساس کھائے جا رہا تھا کہ غربت کی وجہ سے کسی نے اسے گھاس نہیں ڈالی۔ بعض اوقات بے پناہ حساسیت بھی انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتی۔ اسی دم امی اسے ڈھونڈتی ہوئی باہر آ گئیں اور اسے سمجھانے لگی، بیٹے سویم تک میں کیسے چلی جاؤں؟ سب کیا کہیں گے؟ سب کو معلوم ہے کہ عذرا بھابی کی اکلوتی نند ہوں۔ لوگ کہیں گے کہ ایک دن بھی گھر نہ سنبھال سکی، جان چھڑا کر چلی گئی۔ پھر بھائی میاں نے بہت کہا ہے کہ میں یہیں ٹھہروں۔ اس کا جی چاہا کہ ماں سے پوچھے کہ اس سے پہلے کتنی بار آپ کو روکا ہے، مفت کی منتظمہ ہاتھ آ گئی ہے نا، مگر ماں کے سامنے وہ پھر عادتاً چپ ہو کر رہ گئی۔ اور تم یہاں سیڑھیوں پر کیوں بیٹھی ہو؟ چلو اندر آؤ۔ کیا کروں گی اندر جا کر؟ اس کے لہجے میں ہلکی سی خودسری چھلک آئی۔ خواہ مخواہ کی مار پر تو گدھا بھی پدک جاتا ہے، اور وہ تو پھر انسان تھی۔ خودداری پر 4 چوٹ کھا کر اب اسے مزید کی تمنا نہیں تھی۔ وہ دوبارہ سیڑھیوں پر بیٹھ گئی۔ سامنے کھڑے سجاد بھائی نے غالباً پھپھو کو اس سے بات کرتے دیکھ لیا تھا اور اسے پہچان لیا تھا۔ بڑی بھی تو ایک دم سے ہو گئی تھی، 4 فٹ سے ایک دم 5.5 فٹ پر آ کر ٹھہری تھی۔ دوبارہ زینے پر بیٹھ کر اپنی چوٹی آگے کر کے کھول کر دوبارہ بل ڈالنے میں مگن ہو گئی تھی۔ بھائی تم اسما ہی ہو نا؟ اس دودھ کی جلی نے کوفت بھری نظریں اٹھا کر اپنے مقابل دیکھا، مگر سجاد کی مشفق مسکراہٹ سامنے دیکھ کر آہستگی سے بولی، جی۔ تو بھائی یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ ایسے ہی، اس نے نظریں جھکا کر دھیمے انداز میں جواب دیا۔ ارے بھائی اندر چل کر بیٹھو۔ تب وہ ناچار اندر آ گئی۔ اچھی مصیبت ہے، اس گھر میں کوئی اپنی مرضی سے بیٹھ بھی نہیں سکتا۔ جرأت کلام تو تھی نہیں، جی ہی جی میں جل کر رہ گئی۔ اسے تو یہاں اپنی کم مائگی کا شدت سے احساس ہو رہا تھا۔ نوکروں کی طرح اس نے آگے بڑھ کر کام کیا تھا۔ ہر چند اس نے سوچا تھا وہ محض ایک کونے میں بیٹھی رہے گی، مگر سامنے جیسے ہی کوئی کام ہوتا وہ خود بخود آگے بڑھاتی تھی۔ اس کی اس بھاگ دوڑ سے گھر میں کوئی متاثر نظر نہیں آ رہا تھا، یوں جیسے یہ اسی کا کام اور مقام تھا۔ اپنی فیشنیبل ماموزاد بہنوں کو اس نے قرآن خوانی سے بھی غائب پایا تھا، سوائے مامو جبار کی سب سے چھوٹی لڑکی ربیہ کے، جو اس سے بڑی اپنائیت سے پیش آئی تھی۔ سر شام اکتاہٹ کی انتہا ہو گئی۔ وہ ماں کے سامنے رو پڑی کہ وہ گھر جانا چاہتی ہے۔ جب عائشہ نے بھائی سے کہا کہ وہ اسما کو لے کر گھر جا رہی ہیں، تو انہوں نے شاید زندگی میں پہلی مرتبہ بہن کی اہمیت محسوس کی تھی۔ شتر بے مہار بے سمت بیٹیاں جنہوں نے اپنے پر خود ڈھونڈ کر انہیں بہت جلد الوداع کہہ دیا تھا۔ منمانی کرنے والی بیوی بہرحال حقیقی دمساز بھی تھی۔ بہن نے جانے کو کہا تو وہ بولے، عائشہ تم بھی چلی جاؤ گی تو یہ سب کون سنبھالے گا؟ بہن اس حقیقت سے ناواقف تھی کہ مرحومہ نے شوہر کے ساتھ غلط بیانی سے کام لیا تھا کہ عائشہ بے حد خوددار ہیں، وہ مر کر ہی شوہر کی چوکھٹ چھوڑیں گی۔ البتہ وہ بچی کو اخراجات کے لیے مناسب رقم دے دیتی ہیں۔ اپنی بیویوں پر اندھا اعتماد کرنے والوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے یہ۔ بہن کو بھائی اپنے بازوؤں میں تھام کر اپنے گھر خود لے کر آتا، اسے اپنے گھر میں معتبر مقام دیتا، تو بہن سر آنکھوں پر بھائی کے گھر میں اپنائیت کے احساس سے چور ہو کر آتی۔ محض اس طرح کہنا کہ جیسے فرض ادا کر دیا جائے تو بات نہیں بنتی۔ بھاوچ کے رسمی انداز سے وہ مستقبل میں ان کے گھر میں اپنے مقام کا اندازہ کر سکتی تھی۔
آگے چل کر انہیں اندازہ بھی ہو گیا تھا کہ ان کا فیصلہ دانشمندانہ تھا۔ وہ مرحومہ کے خلاف بھائی سے کچھ نہیں کہہ سکتی تھی کہ وہ کون سے چیک ہیں جو میرے گھر بھیجے گئے ہیں، اور اپنی بھاوج کو بھی دم مرگ اپنی زیادتی کا احساس ہو گیا تھا، تبھی انہوں نے حماد سے کہہ کر انہیں بلوایا تھا۔ ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کر اس طرح معافی مانگی تھی کہ کئی لڑیاں آنسو کی آنکھوں سے ٹوٹ کر تکیے میں جذب ہو گئی تھیں۔ اس نیک فطرت عورت کے اذیتناک سال بھابھی کے آنسوؤں میں گم ہو گئے تھے۔ وہ تہہ دل سے اپنی بھاوج کو معاف کر چکی تھیں، اپنی قسمت کا لکھا سمجھ کر۔ موت کے گھر میں انہیں فرصت ہی نہ مل سکی تھی کہ وہ اسما سے یہ سب باتیں کرتی۔ بھائی نے پھر مجبور کر دیا کہ عائشہ، یہ خودداری کا کون سا مقام ہے کہ اس گھر کو اس وقت تمہاری ضرورت ہے؟ وہ ہتھیار ڈال کر باہر آئیں تو وہ گھر چلنے کو بےتاب کھڑی تھی، مگر ماں کی چال کا انداز اور ہی تھا۔ چلیں امی؟ اسما بیٹے، جن لوگوں سے وہ ساری عمر شاکی رہی تھیں، ان کی حمایت میں بیٹی، کچی کلی جیسی بیٹی کے سامنے بولنا بہت کٹھن مرحلہ تھا۔ بھائی میاں بہت روک رہے ہیں، وقت بھی ایسا ہے کہ میرا انکار بہت معیوب ہوگا۔ مجھے نہیں پتا امی، اگر 1-2 گھنٹے اور رک گئیں تو میرا دم گھٹ جائے گا۔ بری بات بیٹے، وقت کی نزاکت کا تمہیں اندازہ نہیں ہے۔ امی، اس کی آواز پھرا گئی۔ اسما، کیا کسی نے کچھ کہہ دیا ہے؟ نہیں امی، میرا دم گھٹ رہا ہے ان مغرور لوگوں کے بیچ۔ آخر اس نے حقیقت کہہ دی۔ ایسے نہیں کہتے، ان بیچارے بچوں کے سر پر سے تو ماں کا سایہ اٹھ گیا ہے۔ امی، اس کی آواز پھرا گئی، میں نہیں رہوں گی یہاں۔ آنسو سلسلہ وار رخساروں پر ڈھلک آئے۔ انہوں نے اس کا کندھا تھپ تھپایا۔ وہ سخت مجبور تھیں، شادی کا گھر ہوتا تو شاید وہ کبھی نہ رکتی۔ اسما بچی تھی، اسے ان کی مجبوری کا احساس نہیں تھا۔ وہ جانتی تھی وہ مزید کچھ بولیں گی تو وہ زیادہ رو پڑے گی۔ وہ یہ بھی جانتی تھی کہ یہ وہ بیٹی ہے جس نے کبھی ضد نہیں کی تھی۔ وہ اسے وہیں چھوڑ کر اندر چلی گئیں۔ وہ ستون کی سمت منہ کر کے بچوں کی طرح آنسو بہانے لگی۔ اسے امی سے یہ امید نہیں تھی۔ وہ بہت چاہ رہی تھی کہ آنسو رک جائیں، ساتھ ساتھ دوپٹے سے منہ پونچھے جا رہی تھی، مگر آنکھیں تو گویا دریا بنی ہوئی تھیں جس پر سیلاب کا زور ہو۔ ماں اسے اپنے پیچھے سے قدموں کی آواز سنائی دی۔ اس نے جلدی جلدی دوپٹے سے آنکھیں رگڑی۔ آنے والا سامنے آ گیا، وہ تو گویا جیسے چوری کرتی پکڑی گئی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی سامنے دیکھا۔ سامنے حماد تھا جو الجھی الجھی نظروں سے اس کے آنسوؤں سے دھلے چہرے کی سمت دیکھ رہا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ کس طرح بھاگے۔ اس نے لان کی سمت قدم بڑھا دیے۔ ارے بھائی، یہ رات کے وقت آپ ادھر کہاں جا رہی ہیں؟ میں ان کی بات مانوں گی نہ سنوں گی۔ وہ آگے بڑھتی چلی گئی۔ وہ پیچھے کھڑا اسے اس طرح دیکھ رہا تھا جیسے اس کے وجود پر شک ہو۔ خدا معلوم اس نے وہاں 1 ہفتہ کس طرح گزارا تھا۔ گھر واپس آئی، ایسا محسوس ہوا گویا دوبارہ زندگی ملی ہو۔ بڑے صبر و ضبط کا مظاہرہ کیا تھا۔ گھر آ کر ماں بیٹی نے ایک دوسرے سے کچھ نہیں کہا تھا، بڑے خاموش سے سمجھوتے ہو گئے تھے، اور ویسے بھی عائشہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ان کی اتنی معصوم اور فرما بردار بیٹی ان پر بگڑنے کی جرت کرے گی۔ وہ صرف رو سکتی تھی۔ اس کی خاموشی ان کا دل شمع کی طرح پگھلاتی تھی۔ رات کو جب وہ پیٹھ موڑے لیٹی نیند کا انتظار کر رہی تھی، عائشہ اس کے پلنگ کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ اسمی؟ جی امی؟ وہ اسی طرح چہرہ اندھیرے میں کیے ہوئے تھی۔ کیا سوچ رہی ہو میری جان؟ کچھ بھی نہیں، بس نیند نہیں آ رہی۔ وہ سیدھی ہو کر ماں کو غور سے دیکھنے لگی۔ اس نے اس کے بال سنوارے، جھک کر ماتھا چوما۔ تم شکایت کرتی تھی نا کہ میں تمہیں ماموں سے نہیں ملاتی، تو اب وجہ سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ بھائی میرے بہت اچھے ہیں، مگر اور اب تم مصر تھیں کہ میں ایک دن بھی وہاں نہ ٹھہروں۔ ابھی تمہاری سمجھ محدود ہے، عمر کے ساتھ ساتھ مقام اور توقعات بھی اپنی شکل بدلتے ہیں۔ میری عمر میں آ کر بلکہ اب کے چند سالوں میں خیر سے گھر بار والی ہو جاؤ گی تو میری ساری مجبوریاں خود بخود سمجھ میں آ جائیں گی۔ اپنی ماں کے بارے میں کوئی غلط خیال نہ دل میں لانا۔ امی، اس نے اپنا سر ان کی گود میں رکھ دیا، کیسی باتیں کرتی ہیں آپ؟ میں آپ کے بارے میں کچھ نہیں سوچ رہی، میں تو یہ سوچ رہی ہوں میرا رزلٹ آ جائے گا تو میں کون سے کالج میں ایڈمیشن لوں۔
उसने गोया मौजू बदल दिया। कौन से कॉलेज में लूं अम्मी? भाई रिजल्ट तो आ जाने दो, परसेंटेज के लिहाज से कॉलेज का इंतखाब करना, अभी से इतनी फिक्र ना करो। वैसे ही मुझे तुम्हारी सेहत की तरफ से फिक्र रहती है। लीजिए, इतनी हट्टी कट्टी तो हूं, उसने मुस्कुराकर लापरवाही से कहा तो आयशा ने एकदम टोका। अरे ऐसे एकदम मुंह भरकर ना कहा करो, उन्होंने कहा और उसके गुदास जिस्म से नजरें चुराईं जिसमें नए वक्त के फूल खिल रहे थे। अरे इतनी सी रूह इस जगह लाते लाते मेरी जान सूली पे लटकी रही। खुदा सलामत रखे, दुश्मनों की नजर से बचाए, खुद ही अपनी जान को टोकना लगाया करो। मेरा तो दिल दहल जाता है। वो माँ के वसवसों पर खिलखिलाकर हंसती तो उनके आंगन में रोशनियां बरस पड़ी। मोमानी जान के चहलम तक आयशा का आना जाना जरा तवातिर से रहा। वो पलटकर दोबारा न गई। चहलम पर उन्होंने उस पर काफी जोर दिया था, मगर वो टस से मस न हुई। दिन बड़ी सरत से गुजरने लगे। उसने मुकामी कॉलेज में एडमिशन ले लिया था। कॉलेज किसी वजह से बंद थे। वो अपनी कमीज पर कढ़ाई में मगन हो गई। हमसाई के पास जाकर बैठ जाती और खूबसूरत कढ़ाई करती। उनकी लड़कियों की वजह से उसका जी बहल जाता था। उस दिन भी वो निहायत जोश और खरोश से कढ़ाई में मसरूफ थी। सिंधी कला तकरीबन मुकम्मल था जब हमसाई की बेटी ने उसके भरपूर सरापे और हसीन मुखड़े को देखकर कहा, अस्मा बाजी, लगता है आपको तो आपके दौलतमंद मामू के साहबजादे ही ले जाएंगे। हाय, वो क्यों? वो अपनी धुन में मगन बोली। मेरा मतलब है बाजे गाजे के हमरा। वो शरारत से मुस्कुराई। अरे नहीं भाई, बड़े गलत अंदाजे हैं तुम्हारे। जब भाइयों ने मेरी अम्मी को अहमियत नहीं दी तो उनकी औलादें। उसने बात अधूरी छोड़कर सुई दांतों तले दबा ली और फ्रेम कसने लगी। कभी आपने खुद को गौर से देखा है? उसकी निगाहों में बेपनाह रश्क था। देखा है, इंसानों जैसी हूं। उसने सुई में पड़े धागे की नजरों से पैमाइश की और तेजी से टांका लिया। इंसानों जैसी ही तो नहीं है, परियों जैसी हैं। अस्मा खिलखिला दी। मुझे पता है तुम मुझे बहुत चाहती हो, इससे ज्यादा भी मुबालगा आराई करो तो हैरत की बात नहीं। वो बदस्तूर टांकों में उलझ कर बोली। दरअसल तुमने उन्हें दूर से देखा है और सुना है। मेरे कजिन्स इतने मगरूर हैं कि उन्होंने तो सीधे मुंह बात भी नहीं की मुझसे। बहुत घमंड है उन लोगों को अपनी दौलत पर, उसने अफसुर्दगी से बताया। तो अस्मा बाजी, आप भी तो बराबर की चोट हैं। खुदा ने आपको सीरत और सूरत की दौलत से नवाजा है। अरे भाई, आज के दौर में ये खूबी तो हो सकती है, दौलत नहीं। हमसाई ने लड़कियों की बात सुनकर दरमियान में टुकड़ा लगाया और हमसाई को दरमियान में बोलते देखकर दोनों ने मौजू ही बदल दिया। थोड़ी देर बाद वो घर आ गई थी। आयशा भी आने वाली थी। वो घर के कामों में मसरूफ हो गई। अब तो छोटे मामू अक्सर उनका अहवाल मालूम करने उनके घर आ जाते थे। उनके इस इक़दाम ने बड़े भाई को भी शायद ख्वाब गफलत से जगा दिया। वो भी पहले की निस्बत जल्दी जल्दी आ जाते थे। अक्सर रबिया उनकी छोटी बेटी हमरा होती। बाकी बच्चों से तो वो मुमानी की मौत पर मिल चुकी थी। बड़े मामू के एक साहबजादे और 2 साहबजादियां शादीशुदा थीं। रबिया और उससे बड़े साहबजादे हारून अभी फारिग ही थे। बच्चों में से तो रबिया और हारून ही उनके घर आए थे। हारून भी बरसों पहले किसी बहन की शादी का कार्ड लेकर या शायद मेहंदी उपटन का बुलावा लेकर आए थे। रबिया आपा के पास पली बढ़ी थी, इसलिए मोमानी जान उसे साथ नहीं रखती थी, मगर अब उसकी रबिया से दोस्ती हो गई थी। उसी दिन शाम को जब वो हस्बे मामूल माँ का इंतजार कर रही थी, दरवाजे पर नामानूस सी दस्तक हुई। दरवाजा खोलने से पेशतर उसने आने वाले का नाम पूछा। मैं गारमेंट्स फैक्ट्री का वर्कर हूँ। ये सुनते ही उसने झट दरवाजा खोल दिया। माँ के बजाय शफीक गारमेंट्स फैक्ट्री के वर्कर को सामने देखकर वो हैरान थी। फैक्ट्री गोदाम में आग लग गई। कई वर्कर्स अंदर ही झुलस गए। आपकी वालदा अब्बासी शहीद हॉस्पिटल की इमरजेंसी में है। वो इतना बताकर पलट गया। वो तो जैसे अपने होशो हवास खो बैठी, भागकर साथ वालों के घर गई और फूट फूट कर रोते हुए सारी बात कह सुनाई। हमसाई झट बुर्का उठाकर उसके हमरा हो ली। रास्ते भर वो उसे तसल्लियां देती रही, हौसला बढ़ाती रही। वो वहां पहुंची तो बड़े मामू को वहां देखकर हैरान हुई कि उससे पहले वो कैसे पहुंच गए। आयशा के पर्स से जो फोन नंबर बरामद हुए थे उन पर फौरी इत्तला कर दी गई थी, जिसके नतीजे में बड़े मामू वहां मौजूद थे।
انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر دلاسا دیا۔ 5 ورکرز کی حالت بہت نازک تھی، جن میں عائشہ بھی شامل تھی۔ وہ گودام میں موجود کام تقسیم کر رہی تھی۔ گودام بھی بالکل اندر کال کوٹری کی مانند تھا۔ کہا جا رہا تھا کہ فیکٹری کی گاڑیوں کے لیے ڈیزل اور پیٹرول کے اسپیئر ڈبے وہیں دیوار کے ساتھ ہی لگے ہوئے تھے۔ کوئی ڈبہ لڑھک گیا تھا رات کو۔ کپڑوں کی گٹھڑیوں میں وہ رات بھر جذب ہوتا رہا۔ کسی ورکر کی سگریٹ نے قیامت برپا کر دی۔ وہ وہیں بینچ پر بیٹھ کر آیات اور دعاؤں کا ویٹ کرتی رہی اور کانپتی رہی۔ سفید بالوں والے ایک وارڈ بوائے نے اس کا نام لے کر اندر بلایا تو وہ ساری جان سے لرزتی اندر پہنچی۔ سامنے ہی بڑے ماموں کھڑے تھے۔ ان کے سامنے اس کی عزیز جان ماں پٹیوں میں جکڑی پڑی تھی۔ ان کا ایک ہاتھ بڑے ماموں کے ہاتھ میں تھا۔ ماں کے ہاتھ کی لرزش وہ دور سے ہی محسوس کر سکتی تھی۔ وہ ماں کے قریب چلی آئی، مگر ماں کی آنکھیں تو بند تھیں۔ بند آنکھوں کی پلکیں لرز رہی تھیں۔ اس نے ہراساں ہو کر پکارا، امی۔ ماں نے آنکھیں کھول کر صرف ایک لمحے کے لیے بیٹی کی آنکھوں میں دیکھا۔ اتنی ویرانی، اتنا سناٹا آنکھوں میں تھا کہ اس کا دل بیٹھ گیا۔ ماں کی آنکھیں پھر بند تھیں۔ وہ دوبارہ آنکھیں کھلنے کا انتظار کرنے لگی، مگر ان کی آنکھوں میں بیٹی کا نظارہ آخری نظارہ تھا۔ بھائی کے ہاتھ میں محروم بہن کا ہاتھ برف تھا۔ بے ہوش اسما کو وہ بڑی مشکل سے باہر لائے۔ بے ہوشی کا سلسلہ رک نہیں رہا تھا۔ پورے 16 گھنٹوں بعد جب اسے ہوش آیا تو آس پاس کئی چہرے تھے جنہیں وہ بالکل بھی پہچان نہ پائی تھی کہ وہ کون لوگ ہیں۔ تھوڑی دیر بعد اسے احساس ہوا کہ بڑے ماموں، چھوٹے ماموں، بڑی ممانی، ربیہ، ہارون، سجاد اور حماد وہ غالباً اس کے ہوش میں آنے کا انتظار کر رہے تھے۔ اسے آنکھیں کھولتے دیکھ کر حماد فوراً باہر چلا گیا تھا۔ چھوٹے ماموں نے آگے بڑھ کر اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ گھبرائیے نہیں بیٹے، حالات پہ کس کا اختیار ہے، خود کو مضبوط بناؤ بیٹے۔ ان کی شفیق آواز نے گویا اس کے سارے بند توڑ ڈالے۔ وہ تڑپ کر رو دی۔ ربیہ نے اس کا سر گود میں رکھ لیا۔ اسما باجی، کیا ہم آپ کے نہیں ہیں؟ آپ اس طرح رو رو کر ہمیں بھی دکھی کر رہی ہیں۔ سجاد نے بھی اسے دلاسا دیا، میرے ساتھ چلو بیٹا، وہیں رہنا، ٹھیک؟ چھوٹے ماموں نے اس کے سر پر دوبارہ ہاتھ پھیرا۔ اس نے خالی اسٹول کو دیکھا جہاں حماد بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے منہ پونچھ کر آہستگی سے کہا، چھوٹے ماموں، اگر میں تنہا رہنے کے قابل نہیں ہوں اور مجھے ضروری کسی کے ساتھ رہنا ہے تو میں بڑے ماموں کے پاس رہوں گی، ربیہ کی وجہ سے۔ آپ لوگ میری وجہ سے پریشان نہ ہوں۔ اس کی آواز بھرا گئی۔ ربیہ کو اس فیصلے سے خوشی ہوئی۔ وہ بڑی ممانی کے تاثرات نہ دیکھ سکی۔ چھوٹے ماموں اور سجاد نے اس کی خوشی سمجھ کر زور نہ دیا۔ ماں کی کمی نے اس کی شخصیت کو مزید چٹخا کر رکھ دیا۔ اس کی حالت پہلے سے زیادہ خوفزدہ ہرنی کی مانند ہو گئی۔ وہ پہلے سے زیادہ محتاط ہو گئی۔ بڑی ممانی نے ایک بار اس کے کپڑے بنانا چاہے تو اس نے منع کر دیا۔ ممانی جان، میرے پاس کافی کپڑے ہیں۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ ان کا روپیہ پیسہ خرچ کرائے کہ وہ لوگ اس سے بیزاری دکھانے لگیں۔ اس کا ارادہ تھا کہ تعلیم مکمل کرنے کے بعد کہیں سروس کر لے گی۔ فیکٹری سے اسے کچھ پیسے ملے تھے جو اس نے پس انداز کر لیے تھے اپنی کتابوں اور فیسوں کے لیے۔ وہ چاہتی تھی جب تک وہ ان کی دست نگر ہے انہیں بہت کم تکلیف دے تاکہ ان کے دل تو کم از کم اس کے لیے ہر دم وا رہیں کہ یہی تو سب سے دور تھے اور یہی سب سے زیادہ قریب۔ دکھ کا مداوع نہ ہوتا تو دکھ رہتے یا پھر دنیا، سر پر پڑی سب کو جھیلنی پڑتی ہے۔ دکھ مقدر میں رقم ہو جائے، ہر راستہ پھر اسی سمت لے کر جاتا ہے۔ وہ بہت سمجھداری سے وقت کاٹ رہی تھی، بہت کم بات کرتی تھی، کچھ زیادہ عادت بھی نہ تھی باتیں کرنے کی۔ ربیہ سے بڑی بہنیں تو آج بھی اسی طرح فاصلے پر تھیں اور انہی کی زبانی یہ انکشاف ہوا تھا کہ دونوں ماموں کی والدہ الگ الگ تھیں۔ اس کی والدہ کی مادر محترم الگ، دونوں ماموں کی والدہ کا ساتھ اس کے نانا کے ہمراہ چند برسوں کا تھا، جبکہ دوسری شادی عائشہ کی امی سے ہوئی اور یہ رفاقت طویل عرصے پر محیط تھی۔ اس کی سب کچھ سمجھ میں آ گیا۔ سوتیلے پن نے رشتہ از خود پرتکلف کر دیا تھا۔ اسے ماں کا اپنے بھائیوں سے کم ملنا، ان کی طرف مدد کے لیے نہ دیکھنا، وہ سب سمجھ گئی تھی۔ کتنی عظیم تھی اس کی ماں کہ کبھی بھائیوں کو سوتیلا نہ بتایا۔ ادھر یہ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ سب باتوں سے واقف ہے۔ بہرحال اب اس کا ذہن اس طرف سے سلجھ چکا تھا۔
समिया और मलिहा का रवैया तो बड़ा लिया दिया सा था। उसने ज्यादा परवाह भी नहीं की कि वो दोनों अपने घर की थीं। हारून की आदतें भी काफी हद तक हम्माद से मिलती थीं। फर्क सिर्फ इतना था कि उसके लहजे में रौनक की बजाय संजीदगी थी। रह गई मोमानी जान। न उसने उनसे खुशफहमी पर मबनी तवक्कुआत वाबस्ता की थी, न उनकी तरफ से दिल अनजाने खदशात से लरसता था। वो उनसे किसी अच्छे सलूक की उम्मीद ही नहीं रखती थी। हकीकत को कबूल करने का वस्फ उसे माँ से मिला था। जिंदगी अपनी मखसूस जारहाना चाल चलने लगी। जख्म मुंदमिल तो नहीं हुए, वो रोज दिलासों के अंदाज बदल बदल कर खुद को समझा लिया करती। वो जिंदगी जिंदों की तरह गुजारना चाहती थी और खुद पर बहुत मेहनत करती थी। दूसरों को सिखाना बहुत आसान है, मगर खुद को पढ़ाना सिखाना बहुत मुश्किल होता है। उस रोज वो घर में तन्हा थी। रबिया और मोमानी किसी तकरीब में गई हुई थीं। हारून अपनी कमीज हाथ में लिए अंदर आ गया। भैया, अम्मी और रबिया कहाँ हैं? सारा घर ढूंढ लिया। वो घबरा कर उठ बैठी। एक तो इस घर में कोई चीज मुकम्मल और सही नहीं है। अब ये मैचिंग शर्ट एक नहीं पूरे 2 बटन गायब हैं। लाइए मैं लगा देती हूँ हारून भाई। आप ऐसा कीजिए कि तमाम शर्ट्स मुझे दे दें, मैं सबको देख लूंगी, यानी उधड़ी हुई हो या बगैर बटन की मैं ठीक कर दूंगी। उसने सादा अंदाज में अपनी खिदमत पेश की। अरे नहीं भाई, तुम कहाँ उलझन में पड़ोगी, अम्मी कर देंगी। फिलहाल इस शर्ट में बटन लगा दो। वो गीले पात गाउन समेत वहीं काउच पर बैठ गया। उसने उठकर सुई धागा तलाश किया और बेड पर बैठकर लरसते हाथों से बटन टांकने लगी। किसी के सामने तो उससे पानी भी नहीं पिया जाता था। खुद एतमादी तो रत्ती बराबर नहीं थी। प्रिंटेड शलवार कुर्ते में मलबूस स्याह दुपट्टा सर पर बल्कि पेशानी तक अच्छी तरह से जमाए हुए वो अपनी घबराहट पर काबू पाते हुए बटन टांक रही थी। धुला धुलाया गुलाबी लहर मारता गंदुमी चेहरा और रसीले गैर मामूली तराश के भरे भरे होंठ। हारून को पहली बार उसके गैर मामूली वजूद का एहसास हुआ। पढ़ाई वढ़ाई कैसी जा रही है? वो अपने गीले बालों पर मालिश के अंदाज में उंगलियां चलाते हुए आम से अंदाज में पूछ रहा था। ठीक जा रही है, उसने जवाब दिया। मेरा मतलब है ट्यूटर वगैरह की जरूरत तो नहीं? नहीं, मैंने कभी ट्यूशन वगैरह का सहारा नहीं लिया, उसने सुई दांतों तले दाब कर कहा। यानी मतलब ये है कि तुम गैर मामूली ज़हीन हो? वो हल्के से मुस्कुराया। नहीं, मेरा मतलब ये नहीं है। ज़हीन तो मैं बिल्कुल नहीं हूँ, बस खुद ही मेहनत कर लेती हूँ। उसने दूसरा बटन टांकना शुरू किया। मज़ामीन क्या है तुम्हारे? फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ। इंजीनियर बनोगी? वो मुताज्जब हुआ। अपनी ऐसी किस्मत कहाँ, कुछ बनना होता तो प्री मेडिकल का इंतखाब करती और बायोलॉजी लेती। मैं साइंस से ग्रेजुएशन करना चाहती हूँ, इसीलिए कि मुलाजमत जरा अच्छी और आसान सी मिल जाती है। उसने वजाहत की। अच्छा, तो तुम मुलाजमत की नियत से पढ़ाई कर रही हो? वो खामोश रही। आखिर तुम मुलाजमत क्यों करना चाहती हो? ठीक ठाक तालीम हासिल करो, फिर शादी करके घर संभालो, इसी में औरत की बका और तहफ़्फ़ुज़ है। और मेरा ख्याल है मुलाजमत तुम्हारे बस का रोग भी नहीं है, तुम घरदारी करते हुए ज्यादा। इसी दम कोई पर्दा उठाकर अंदर दाखिल हुआ। वो झुककर दांतों से बटन लगाकर धागा काट रही थी। अच्छी मुसीबत है यार, 6:30 हो रहे हैं और अभी तक तुम गाउन में हो, हद हो गई यार। अस्मा ने चौंक कर सर उठाया। वो मुखातिब हारून से था और तफसीली नजर उस पर थी। उसने गड़बड़ा कर नजरें झुका ली। अखलाक ने सलाम दे मारने का तकाजा किया, मगर उसकी हिम्मत नहीं हुई। ये लीजिए हारून भाई। दोनों बटन लगा दिए? जी। अच्छा, तो तुम यहाँ बैठे बटन लगवा रहे थे? वैसे घर में तो इनकी वजह से बहुत आराम हो गया होगा, काम वाम के सिलसिले में? नहीं यार, तुम्हारे ख्याल में हम इतने बुरे हैं कि अपनी फर्स्ट कजन को अपने घर में ये मुकाम देंगे? फिलहाल तो ये अम्मी और रबिया की कायम मुकामी कर रही थीं, वो भी अपनी खुशी से। क्यों अस्मा? जी हारून भाई, घर के काम घर वाले ही करते हैं, उसने आहिस्तगी से कहा और रुख मोड़कर सुई धागा उठाकर बॉक्स में बंद करने लगी। हारून उजलत में बाहर गया था। आपके हिसाब से तो नौकर भी घर वालों में शामिल हुए। वो तंज़ियन मुस्कुराया। जो काम मैं कर रही थी वो इतना बड़ा तो नहीं और ना ही मायूब। चले आप मुझे नौकर ही समझ लें। वो उसके तल्ख लहजे पर आजरदा होकर आहिस्तगी से गोया हुई। वो चंद लम्हे उसकी पुश्त को देखता रहा, फिर अपनी मखसूस तेजी से बाहर निकल गया।
पता नहीं इनको मुझसे इतनी चिढ़ क्यों है, उसने आसक्ति से सोचा। वो और रबिया लॉन में बैठी नोट्स बना रही थीं कि ब्लू करोला अंदर पोर्च में तेजी से जाकर रुकी। रबिया ने सर उठाकर देखा। हम्माद भाई आए हैं। अब तो काफी जल्दी जल्दी आने लगे हैं, पहले तो अहम तकरीबात तक में शामिल नहीं होते थे। आपसे तो कोई सिलसिला नहीं चल निकला। आपको आए दूसरा साल शुरू हुआ है और इन 2 सालों में हम्माद भाई अस खुद इतनी मर्तबा आए हैं कि गुज़िश्ता 20 सालों में नहीं आए होंगे। ऐसी बातें नहीं करते रबिया। क्यों नहीं करते? हारून भाई के लिए तो अम्मी अपनी एक भांजी मुंतखब कर चुकी हैं, वरना मैं तो उनके लिए आपका ही इंतखाब करती। कि तुम्हें क्या हो गया है रबिया? उसकी पेशानी अर्क आलूद हो गई। आपको मेरी कसम अस्मा बाजी, सच बताएं, आपको हम्माद भाई कैसे लगते हैं? मेरी कसम। अरे तुम ये क्या कस्में वस्में दरमियान में ले आई? भाई जैसे तुम लोग कजन्स हो वैसे ही हम्माद भाई हैं। मैं इस काबिल कहाँ हो सकती हूँ, उसने दिल में सोचा। मेरे लिए तो महज फर्स्ट कजन ही हैं। शादी इतने मगरूर आदमी से, जिसकी दौलत और गुरूर से हर वक्त मेरे आसाब तने रहें खौफ से। ऐसे शख्स से शादी तो दरकिनार, मैं उसकी बाराती बनना भी पसंद नहीं करूं। रबिया ने कसम दी थी, सो उसने संजीदगी से दिल की बात उसे बता दी। रबिया उसकी बेहतरीन दोस्त भी थी। वो उसकी दौलतमंद कजन थी जिसके आस्थाने पर वो अरसे से पड़ी थी, लेकिन उस प्यारी लड़की ने ना उसकी जात का गुरूर छीना था और ना कभी अपनी हैसियत जताकर उससे अपनी बात मनवाई थी। रबिया, मगरूर आदमी से लोग इसलिए कतराते हैं कि वो उनकी जात का गुरूर छीनता है। जात का गुरूर नेमत होता है और मगरूर लोग दूसरों को कमतरीन जताकर उनसे कुछ करने का अज़्म और हौसला छीन लेते हैं। मैं तुम्हारे यहाँ आ गई तो पढ़ भी रही हूँ। अगर छोटे मामू के पास होती तो दिन में कई बार इस एहसास के बाद कि मैं कमतर हूँ मेरे हौसले टूट जाते। मेरा जहन अपनी जात की नफी किए जाने पर उलझा रहता और आगे बढ़ने के बजाय पिछला पढ़ा भी भूल जाता। आज उसने रबिया के सामने दिल खोल कर रख दिया। अस्मा बाजी, हम्माद भाई जरा रिजर्व किस्म के आदमी हैं, मगरूर नहीं हैं। आप छोड़ो रबिया, जो तुमने देखा नहीं सुना नहीं, अब उस पर तुमसे क्या बहस करूं? उसने गोया बात ही खत्म कर दी। फिर अंदर से रबिया का बुलावा भी आ गया। एग्जाम के बाद वो फरागत से मकरामे वगैरह बनाने में मसरूफ थी। उसके बनाए हुए कई मकरामे बरामदे में लटक रहे थे। उनमें धरे गमलों में फूल भी खिल चुके थे। घास पर सारा सामान बिखेरे वो बेहद मगन थी। सुनो भाई, तुम्हें इमरजेंसी में पापा ने बुलवाया है, जरा जल्दी करो। वो बुरी तरह चौंक पड़ी। सर उठाकर देखा, वो जीन्स की जेबों में हाथ डाले खड़ा था। मुझे? जी, आपको। जरा जल्दी करो, वैसे ही मुझे बहुत से काम हैं, वो खशफंद भरे लहजे में बोला। उसने जल्दी जल्दी सामान समेटा और इजाजत लेने मोमानी जान के पास चली आई। जाओ भाई, जरूर जाओ। हम्माद, बेबी को तुम खुद छोड़ने आओगे? देखूंगा ताई अम्मा, उसने बेजार से लहजे में जवाब दिया। वो कपड़े तब्दील करके बाहर आई तो उसकी गाड़ी बाहर थी। वो दरवाजा खोले बैठा था। वो झिझक कर बैठने लगी। जल्दी से बैठो, मामू जान की तबीयत तो ठीक है ना? उसने डरते डरते उसकी सिमत देखा। उसने गोया सुना ही नहीं और कार एक लामतना ही सड़क पर डाल दी। दूर दूर तक घर की सिमत का नामो निशान ना था। उसने सहम कर उसकी सिमत देखा। उसकी निगाहें सामने मरकूज थीं, होंठ भिजे हुए थे। इतनी देर हो गई है, घर अभी तक नहीं आया? उसका लहजा कांप रहा था। घर भी आ जाएगा, मैं तुम्हें उड़ाकर तो नहीं ले जा रहा, बेफिक्र रहो। वो दबी दबी सी लड़की ऐसी खुली बात पर सटपटा कर रह गई। सुनो, ये हारून ने तुमसे इजहार मोहब्बत कब किया था? पहली बार। हाय, उसे तो जैसे बिच्छू ने डंक मार दिया हो। देखो भाई, तुम्हारी सलामती इसी में है कि इस खेल से बाज रहो। क्यों अपना ठिकाना खोने पर तुली हुई हो? उसने तेजी से मोड़ काटा। ताई अम्मा को इसकी हवा भी लग गई तो निकाल बाहर करेंगी। तुम्हें मालूम नहीं कि हारून इंगेज है? उस पर तो जैसे पहाड़ टूट पड़ा। हम्माद भाई, देखें मुझसे इस किस्म की खराब बातें ना करें। उसकी आवाज भर्रा गई। अगर हारून यही बातें करे तो अच्छी हैं। जी मोहतरमा, जितने बुरे आप हैं इतना तो शायद कोई होगा भी नहीं। पता नहीं कैसी बातें कर रहे हैं। हारून भाई आपकी तरह नहीं है, वो बेचारे मुझसे बात भी नहीं करते। जब ही तुम्हारे इश्क में मजनू बना हुआ है।
آپ کی ذہنیت ہی گندی ہے، وہ ایسے نہیں ہیں۔ مارے شرم کے اس کی آنکھیں پرس پڑیں۔ جی میری ذہنیت ہی گندی ہے، مگر آپ ذرا ہوش سے کام لیجئے، چند دنوں میں طوفان اٹھنے والا ہے، اپنی خیر منائیں۔ حماد بھائی، وہ مارے ڈر کے پھوٹ پھوٹ کر روتی۔ اچھا بھائی، مان لیا کہ تم انوالو نہیں ہو۔ اپنی عزت اور جان بچانے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ تم سے اگر ہارون کے بارے میں پوچھا جائے تو صاف انکار کر دینا۔ ایک مرتبہ نہیں، 1000 بار اس نے دوپٹے سے ناک رگڑی۔ جن لوگوں نے ہمیں اتنی نزدیکی قرابت داری ہوتے ہوئے جانوروں کا درجہ بھی نہ دیا، میں ان کی سمت اس نیت سے دیکھنا بھی کفر سمجھتی ہوں، چاہے آپ ہوں یا ہارون بھائی۔ جانے کیسے اس کے منہ سے نکل گیا۔ اس نے نچلا ہونٹ دانتوں تلے داب کر ہنکارا بھرا۔ وہ اسے گھر واپس چھوڑ گیا اور وہ سمجھ گئی کہ وہ اسی غرض سے بہانہ بنا کر اسے اپنے ساتھ لے کر گیا تھا۔ اور پھر حماد بھائی کی بات سچ نکل آئی۔ گھر میں ایک سرد پن جھلکنے لگا۔ ممانی جان کا رویہ اس سے کھچا کھچا سا تھا۔ اس نے اپنے کانوں سے سن لیا۔ ممانی جان ہارون اور بڑے ماموں کے سامنے تیز آواز میں بول رہی تھی، تمہارا دماغ ٹھکانے نہیں ہے ہارون؟ جس کی نانی نے تمہارے باپ کو سوتیلے پن کے کچوکے لگائے، زمین و آسمان کے فرق رکھے، میں اس کی نواسی کو بہو بنا لاؤں؟ تمہیں معلوم ہے ہم نے ان کو کبھی اہمیت نہیں دی۔ اب اس کا کوئی نہیں تھا تو خدا ترسی میں اپنے گھر میں پناہ دی۔ اور تم مجھے ٹھیک ٹھیک بتاؤ، کیا وہ بھی تمہارے ساتھ شامل ہے؟ اس کا تو کروں گی میں دماغ ٹھیک۔ امی حد کرتی ہیں، اس کو تو کچھ بھی نہیں معلوم، میں نے تو اپنے طور پر۔ بس کرو بھائی، دیکھیں جبار، یا تو لڑکے کو سمجھائیں یا اس لڑکی کو اپنے بھائی کے ہاں بھجوا دیں۔ وہ تو ویسے بھی اس کے اور اس کی ماں کے شیدائی ہیں صدا کے۔ بھائی تم ذرا تسلی سے بھی کام لیا کرو، اس قدر بات بڑھانے کی کیا ضرورت ہے؟ تمہیں یہ منظور نہیں تو نہ صحیح، تم اپنی بھانجی کو مانگ چکی ہو تو یہ ہارون کی غلطی ہے۔ یہ باتیں ہنسی کھیل نہیں ہوتی۔ پاپا، ہارون بات زبان کی ہے، تم حماقت کر رہے ہو، تمہاری ممی ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ اور اس نے رات کو ربیہ سے کہہ دیا، ربیہ میں نے سب کچھ سن لیا ہے، ہارون بھائی میرے لیے بھائیوں کی طرح ہیں، بس یہی رشتہ ہے میرے اور ان کے درمیان۔ ان سے کہہ دو مجھے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور نہ کریں، میں نے ان کا کیا بگاڑا ہے؟ ربیہ نے اس کے ستے ستے چہرے کی سمت دیکھا، اس کے دراز قد اور سڈول جسم کو دیکھا۔ قد و قامت میں وہ باروب دکھائی دیتی تھی، مگر چہرہ بچوں کی طرح بھولا اور معصوم تھا۔ گول چہرے کے نقوش غیر معمولی تھے۔ بلا شبہ وہ اس کی خالہ زاد سے 1000 گنا پرکشش تھی، مگر وہ تو اس رشتے کے لیے خود انکاری تھی۔ ممانی کا رویہ پہلے جیسا ہو گیا تو وہ سمجھ گئی کہ ربیہ نے اس کی بات ان تک پہنچا دی ہے۔ اس نے سکون کا سانس بھرا، تنے ہوئے اعصاب پرسکون حالت میں آ گئے۔ پھر ممانی جان نے بہت جلد شادی کی تاریخ لے لی۔ وہ کافی محتاط ہو گئی تھیں، گھر میں تیزی سے تیاریاں شروع ہو گئی تھیں۔ اس نے خود آگے بڑھ کر تیاریوں میں حصہ لیا، حالانکہ اس کے BSc فائنل شروع ہو گئے تھے۔ دلہن کے دوپٹوں اور قمیصوں پر خوبصورت کام بنائے، ہر رسم میں حصہ لیا، نمائندگی کے طور پر نہ صحیح اپنے مخصوص خاموش اسٹائل میں۔ اس روز دلہن والوں کی طرف سے مہدی آئی تھی۔ وہ ایک طرف کھڑی شرارتوں سے محظوظ ہو رہی تھی۔ سبز براکٹ کے چست پجامے اور جالی کے کرتے اور بڑے سے دوپٹے میں وہ بڑی محویت کے عالم میں چھیڑخانی دیکھ رہی تھی۔ لب خود بخود دھیرے دھیرے مسکرا رہے تھے۔ کیمرے، مووی الگ روشنیاں برسا رہے تھے۔ وہ سب میں نمایاں تھی، پھر اپنی دلکشی سے بے نیاز بھی تھی۔ کتنے کیمرے بار بار اس کی سمت متوجہ ہوئے تھے۔ وہ بے خبر لڑکیوں کے خبر لینے والے انداز کے گانوں پر لطف اندوز ہو رہی تھی۔ ربیہ نے کئی بار اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچا، اسما باجی آپ بھی گائیے نا ہمارے ساتھ، مگر اس نے ہنس کر ہاتھ چھڑا لیا۔ ارے بھائی، یہ جو سبز کپڑوں میں مس یونیورس کھڑی ہیں، دوست ان کا ذرا مزیدار سا کلوز اپ تو محفوظ کرو ہمارے لیے۔ اچھے خاصے ڈیل ڈال کے مالک ایک صاحب نے کیمرہ اٹھائے ہوئے نوجوان کی پشت سہلائی۔ اور انعام کیا دیا جائے گا صاحب؟ وہ فوکس سیٹ کرتے ہوئے ہنس دیا۔ ان کے علاوہ جو مانگو، وہ بڑے عاشقانہ انداز میں گویا ہوئے۔ پیچھے کھڑا حماد فلش میں سیل فٹ کر رہا تھا، مارے جذب کے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اس نے کھٹاک سے سیل چیمبر بند کیا۔ جاؤ بھائی، تائی اماں کہہ رہی ہیں ذرا ملازمہ کا ہاتھ بٹاؤ کچن میں۔ وہ گانوں میں بے حد مگن تھی، ایک دم چونک کر اس کی سمت متوجہ ہوئی۔ سرمئی قمیص شلوار میں ملبوس حماد کا چہرہ اسے غیر معمولی سرخ محسوس ہوا۔ میں
जी आप अब जा भी चुकिए, वो चिल्लाया। वो दिल महसूस कर महफिल से किचन में चली आई। मुलाजमा मेहमानों के लिए सैंडविच प्लेटों में सजा रही थी। लाओ भाई, क्या बाकी रह गया है? सब कुछ तैयार हो गया है बीबी, बस सैंडविच रह गए थे। लो भला, मुमानी जान ने तो मुझे तुम्हारा हाथ पटाने के लिए भेजा है। उसे सख्त कोफ्त हुई। सब तैयार है, आप जाएं बीबी, मैं छम्मों के साथ मिलकर मेजों पर लगा देती हूँ। वो सोचती हुई बाहर आ गई। एक तो यहाँ किसी की समझ नहीं आती। एक ख्याल उसी दम बिजली की तरह कूदा कि हम्माद ने उसे वहां से टाला है, मगर क्यों? वो ये जान न सकी। छोटे मामू जान हारून और दुल्हन की दावत करना चाहते थे। एक बेटी दमाम में थी, एक शिकागो में। सज्जाद अपनी बीवी को लेकर जा चुके थे अपने ठट्टे पर, लिहाजा घर पर कोई नहीं होता था। उस शाम उन्होंने उसे बुलवाया था कि वो आकर मुलाजमों के सर पर खड़ी हो जाए। बड़े मामू को उनका फोन आ गया था। वो सुबह ऑफिस जाते हुए उसे वहां छोड़ आए थे और कह गए थे बाद दोपहर तुम्हारी मुमानी भी आ जाएंगी। दावत शाम की थी। बड़ी मुमानी कैसी ही सही, मगर वहां उसे फिर भी आजादी का एहसास होता था। एक तो बगैर मकीन घर उस पर एहसास अजनबियत। काफी देर तो वो बौलाई बौलाई फिरती रही, मगर जब रबिया कॉलेज से सीधी छोटे मामू के यहाँ आ गई तो उसके दिल को इत्मीनान सा हुआ। खानसामा किचन में खुशबुएं बिखेर रहा था। शाम के बाद उन्होंने क्रॉकरी और कटलरी मुंतखब करके मुलाजिम को साफ करने के लिए दी। कॉफी के खूबसूरत मग निकालकर किचन में रखे और हिदायत की कि खाने के बाद इन्हीं में कॉफी देना। हारून के ससुराली भी दावत में मदऊ थे, इसलिए उन दोनों ने काफी मेहनत की। दूसरे उनकी सलाहियतों का इम्तिहान भी था। वो डाइनिंग टेबल के लिए फूलों का गुलदस्ता बनाने लॉन में आई थी। अंग्रेजी फूलों और देसी फूलों के मिलाप से उसने निहायत दिलकश गुलदस्ता बनाया, जिसे सेट करती हुई बरामदे के जीने तय कर रही थी कि तभी उसकी खुद एतमादी डांवाडोल हो गई। सफेद पैंट शर्ट में वो उसे चोर नजरों से देख रहा था। बज़ाहिर वो गाड़ी लॉक कर रहा था। अस्सलाम वालेकुम सामने आ गया तो उसे कहना ही पड़ा। वालेकुम अस्सलाम। भाई ये कहाँ नजर आ रही हैं? उसकी खूबसूरत भारी आवाज उभरी, उसका दिल उछलकर हलक में आ गया। आज हारून भाई और उनकी दुल्हन की दावत है ना? उसकी मध्यम आवाज उभरी। और आप इस दावत में किस कदर एहतमाम से शामिल हो रही हैं? लिबास देखिए अपना। वो उसके बेहद नजदीक था। वो इस खानदान की तमाम लड़कियों में नुमाया कद-ओ-कामत की हामिल थी। उसके बावजूद हम्माद के कान तक पहुंच रही थी, और हम्माद की इतनी कुर्बत पर उसका दिल अजीब अंदाज में धड़क रहा था। इस वजूद के साए में वो खुद अपनी जात से डर गई थी। एहसास कमतरी फिर ऊद कर आया। जाहिर है इन्हें मेरा लिबास क्यों न खटकेगा। पता है कि मेरा ताल्लुक करीब खानदान से है। उसमें इतना एतमाद नहीं था कि उसके सामने से गुजर कर अंदर चली जाए। खामोशी से उसके टलने का इंतजार कर रही थी। कपड़े तब्दील कीजिए ताकि घर में किसी तकरीब का गुमान हो। मैं कपड़े नहीं लाई हूँ, यही ठीक है। मैं मेहमानों के सामने नहीं आऊंगी, बेफिक्र रहिए। खुदा मालूम कैसे कह दिया उसने। उसी दम रबिया ने उसे आवाज दे दी थी। वो गुलदस्ता सूंघती हुई वहां से हट गई और उस सिमत बढ़ गई जहां से रबिया की आवाज आई थी। सलाद तैयार करते हुए कितने आंसू उसने खानसामा से नजर बचाकर अपने दुपट्टे से साफ किए। आखिर जो लोग अमीर होते हैं वो मगरूर क्यों होते हैं? दूसरों का दिल क्यों दुखाते हैं? जब वो जानते हैं कि गरीब लोग उन जैसे कपड़े नहीं बना सकते तो वो क्यों जताते हैं? जबकि ये तो मेरे हकीकी मामूजात हैं और जानते हैं कि यतीम हूँ। मेरे तो साहिबान टूट चुके हैं। शाम 7 बजे तक मेहमान आ चुके थे। मुमानी जान जरा पहले आ गई थीं। सब खाने के कमरे में मौजूद थे सिवाय अस्मा के। वो किचन में कहकहे आवाजें सुन रही थी। मेरी हैसियत किसी खादमा से कम नहीं। काम हो गया है, सब खुश हैं, मसरूफ हैं। क्रेडिट खानसामा ले रहा है। मैं ऐसे में क्यों कर किसी को याद आ सकती हूँ? और छोटे मामू जो सबसे ज्यादा मेरा ख्याल रखते हैं, इस वक्त अपने हम पल्ला लोगों में कितने मगन हैं। बीबी, खुदा इंसान को जिंदगी दे तो इज्जत वाली। बीबी, उसने दुपट्टे से आंखें रगड़ी। बीबी, क्या है भाई? वो अपने से कम माया पर चिल्लाकर मुड़ी। बड़े साहब बुला रहे हैं आपको। मैं क्या करूंगी वहां? वो आपको बुला रहे हैं।
कह रहे हैं फौरन आए। वो दुपट्टा दुरुस्त करके नजरें झुकाए अंदर चली आई। हम्माद ने उसकी सुर्ख सुर्ख रोई रोई आंखें देख ली थीं, बल्कि वहां बैठे सब लोगों ने उसकी बेहद खूबसूरत आंखें बहुत मुतवरम और सुर्ख महसूस की थीं। भाई रो रही थीं क्या? रबिया ने मुस्कुराकर पूछा। नहीं तो, सलाद के लिए प्याज काटी थी ना। भाई हमारे साथ बैठकर खाना खाना मना है? छोटे मामू ने पूछा। मुझे भूख नहीं है। बुरी बात बेटा, जितनी भूख है खा लो सबके साथ, बड़े मामू ने मोहब्बत से टोका। तब वो झिझकती हुई उनके बराबर में बैठ गई। सुबह से काम कर रही हो, अभी भी भूख नहीं? उन्होंने डोंगा उसकी सिमत सरकाया। रबिया, तुम्हें बहन का जरा ख्याल नहीं, खुद आकर बैठ गई। मोमानी जान ने भी शौहर के सामने बेपनाह शफकत का मुजाहिरा किया। अम्मी, एक तो अस्मा बाजी मेरी समझ में अभी तक नहीं आई। सच, हम इनसे इस कदर बेतकल्लुफ हैं, बिल्कुल फैमिली मेंबर, मगर ये तो हमसे बेहद अजनबियत से पेश आती हैं। बहुत ही लिया दिया सा अंदाज है, मगरूर लोगों जैसा। रबिया ने उस पर शिकायती नजर डालकर जाने कब कब का हिसाब चुकाया। सब हंस दिए। हारून की बीवी ने उसे बेहद पसंदीदा नजरों से देखा था। जब वो बड़े मामू के हमरा जाने को तैयार हुई तो छोटे मामू ने कहा, कभी यहाँ भी रहो। हम तो ये सोच कर जोर नहीं देते कि तुम यहाँ तन्हा रहकर बोर होगी, मगर कभी बोर होने का भी प्रोग्राम बनाओ। वो शर्मा कर मुस्कुरा दी। रह जाती हूँ मामू जान, अगर आप। रबिया ने उसका हाथ पकड़कर खींचा। भाई ये घर तो इब्तिदाई जन्नत है। जब आदम अकेले थे तुम तो बोर ही। भाई तुम्हारे चचा की पसली तो चाक हो गई, अब भाई ही बचा है। मोमानी ने हंसकर टुकड़ा लगाया और खूबसूरत और खामोश हम्माद को शरारत से देखा। अब ये जन्नत भी मुकम्मल करना जरूरी है। बताइए, आपकी हवा कहाँ से लाएं? रबिया ने कहा, मगर वो खामोश खड़ा रहा। बता दो यार, फिर इतनी फुर्सत से जाने कब ये सब जमा हो। हारून ने उसके कान में सरगोशी की तो उसने चोर निगाहों से अस्मा को देखा और हारून की कमर में हाथ डाल दिया। खुदा करे हारून, जिसे दिल मांगता है वो तकदीर भी हो। बड़े मामू गाड़ी में बैठने लगे थे और उनकी तरफ से तवज्जो हटा ली थी। हारून ने हैरानी से उसे देखा। फुर्सत से पूछूंगा छुपे रुस्तम, और उसे फुर्सत से पूछने की नौबत ही ना आई। सिर्फ 1.5 माह ही गुजरा था जब वो रबिया के ब्यूटिशियन एक्सपर्टीज का शिकार बनकर हम्माद के हुजले उरूसी में थी। वो बांका शहजादा उसे सामने देखकर दारफ्तगी से कह रहा था, मुझे बात के सच्चे और कौल के पक्के लोग बहुत मुतासर करते हैं। अब यही देख लो, आज जब मैं बारात लेकर आया, ताया अब्बू के यहाँ पहुंचा, तो तुम मेरी बारात में शरीक नहीं थीं। गोया मेरी बाराती बनने की जिल्लत बहरहाल नहीं उठाई, और उसे धड़कते दिल के साथ गुस्से पर काबू पाना पड़ा। ये रबिया की बच्ची, उसे वो शाम याद आ गई जब उसने रबिया से कहा था कि वो हम्माद की दुल्हन बनना तो कजा, उसकी बाराती बनना भी पसंद ना करे। देखो अस्मा बेगम, सब इश्क करने वालों के अंदाज एक जैसे नहीं होते, इसलिए कि इश्क की तरबियत किसी इंस्टीट्यूट में नहीं दी जाती। बाज दफा इंसान अपने मुकाबिल को गलत समझ बैठता है। होते होंगे लोग मगरूर, मगर अमूमन लोग गलत फहमी में मारे जाते हैं। गरीब आदमी चिड़चिड़ा और तल्ख हो तो कहा जाता है मुआशी परेशानियां हैं। अमीर आदमी सख्त मिजाज हो तो उसे मगरूर कहा जाता है। इंसान को पढ़ाना आसान नहीं होता। हम खुद को कमतर और हकीर समझ रहे होते हैं तो फर्ज कर लेते हैं हमारे सामने बैठा हुआ शख्स भी हमारे मुताल्लिक यही सोच रहा है। ना मैं मगरूर हूं, ना सख्त दिल, बस जरा इश्क के मैदान में अनाड़ी हूं। मुझे तो वो रोती बसूरती लड़की आज भी अपने दिल में बंद महसूस होती है जो पुप्पो से कह रही थी कि इन मगरूर लोगों के दरमियान मेरा दम घुट रहा है। अगर मैं तुम्हारे घर के फेरे लगाता, रोज तुम्हारे दीदार को पहुंचता, तो तब तुम शायद मेरे जज्बों पर एतबार करती। अस्मा बेगम, बाज औकात इश्क का चेहरा ऐसा भी होता है। अस्मा को ऐसा महसूस हुआ वो बहुत बड़ी दौलतमंद है। मोहब्बत उसके पांव के नीचे थी। ये नॉवेल तो पहुंचा अपने इख्तिताम तक। बहुत जल्द हाजिर होते हैं किसी नए नॉवेल के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।